अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ डॉक्टर नफीस और आज की वीडियो हेपेटाइटिस के साथ साथ एचआईवी के लेटेस्ट के बारे में। हेपेटाइटिस का आपको पता है कि हेपेटाइटिस बी और सी बहुत कॉमन है पाकिस्तान में, और हेपेटाइटिस बी और सी कैसे फैलते हैं थूक के ज़रिए से, एक्सक्रीशन के ज़रिए से और जिनसे ताल्लुक के ज़रिए से। और ऐसा पेशेंट जिसको हेपेटाइटिस बी और सी है तो उसका दूसरे फर्द में जिनसे ताल्लुक से मुंतकिली जो है वो पॉसिबल है। बहुत सारे लोग जो हैं जिनको हेपेटाइटिस बी या सी होता है तो उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि वो इससे सफ़र करें, क्योंकि उनको अलामत बाद में आती है। तो इसके लिए हमेशा कहा जाता है कि हेपेटाइटिस बी और सी का टेस्ट करवाना। लेकिन आजकल जो HIV है, जो एक तीसरा वायरस है जो पहले ही कहा जाता है कि बाहर की कंट्रीज़ में ज़्यादा कॉमन है, जो कंट्रीज़ में जो है वो इस्लाम के अकॉर्डिंग लाइफ नहीं गुजारी जाती, लेकिन हमारी कंट्री में भी HIV आजकल बहुत देखने को मिल रहा है। हमें हर दूसरे तीसरे दिन कोई ना कोई ऐसा पेशेंट नसीब होता है, बल्कि यंग बच्चों में बहुत हो रहा है। अभी रिसेंटली 16 साल का बच्चा उसे हुआ एंड ही एक्सपायर्ड। देन 22 साल का बच्चा था, क्योंकि लेट प्रेजेंटेशन थी और ट्रीटमेंट नहीं की गई थी, जिसकी वजह से HIV के जो है वो कॉम्प्लिकेशन डेवलप होने लग जाती है और पेशेंट एक्सपायरी की तरफ चले जाते हैं। सबसे ज़्यादा अफसोसनाक बात है कि अभी जो एक मैरिड इंसान था 24 ईयर्स की एज में, एंड ही हैड 4 sons, 4 children, 2 sons, 2 daughters probably, और उसकी डेथ हो गई क्योंकि उसे HIV की वजह से कॉम्प्लिकेशन डेवलप हो चुकी। अब सबसे कॉमन बात यह है कि पहले हम ये सोच रहे थे कि हम ये सोचते कि शायद जिनसे ताल्लुक की ही वजह से या मियाँ बीवी को आपस में ये HIV स्प्रेड हो जाता है। लेकिन आजकल की बात ये बहुत इम्पॉर्टेंट है जो गवर्नमेंट को भी ख्याल करना चाहिए। हम इस वक्त पंजाब गवर्नमेंट का जो भी हेल्थ डिपार्टमेंट को लीड करिए वो मेक श्योर करें हॉस्पिटल्स में जाके कि क्या डेंटल इंस्ट्रूमेंट्स या सर्जरी में यूज़ किए जाने वाले इंस्ट्रूमेंट्स प्रॉपर्ली स्टरलाइज हो रहे हैं नहीं, जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो रही है वो प्रॉपर्ली असेस हो रही है कि नहीं, कि उनमें हेपेटाइटिस बी, सी और HIV की टेस्टिंग करने के बाद ही ब्लड लगाया जा रहा है। अगर टेस्टिंग की भी जा रही है तो वो कितनी एक्यूरेट है। इसके अलावा जो जितने भी ये शेविंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो गरीब लोगों में, गुर्बत ज़्यादा लोगों में ये चीज़ें ज़्यादा कॉमन देखने में मिलती है, क्योंकि शेविंग इंस्ट्रूमेंट जो है आप बाल उतरवा रहे हैं या शेव करा रहे हैं तो वो आपके इंस्ट्रूमेंट स्टरलाइज नहीं होते प्रॉपर्ली। जो बेचारे 20-30 रुपए में या 100 रुपए में, 50 रुपए में आपकी शेविंग कर रहे हैं, बाल की कटिंग कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि वो इस बात से वाकिफ़ होंगे? क्या उनके पास इतना नॉलेज है कि चीज़ों को स्टरलाइज कैसे किया जाता है? क्या उनके पास कोई सैनिटाइज़र, अल्कोहल, कोई ऐसी चीज़ें हैं जिससे वो प्रॉपर्ली सैनिटाइज करके आप फिर यूज़ करते हैं? ऐसे पार्लर्स जो हैं वो बहुत सारी वुमेन जो इवन अनपढ़ होती हैं, मैट्रिक पास होती हैं, उन लोगों ने अपने पार्लर्स खोले होते हैं, तो आपके ट्यूज़र यूज़ करिए आपकी आईब्रोज बनाने के लिए या आपकी स्किन से कोई बाल उतारने के लिए। डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ये सब चीज़ें आपको हेपेटाइटिस बी, सी और HIV ट्रांसफ़र कर सकती हैं। ये बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि आप इस चीज़ को मेक श्योर करें कि ये इंस्ट्रूमेंट्स, ये चीज़ें जो हैं वो आपको स्टरलाइज मिल रही हैं या नहीं। आप पर्सनल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करें, पर्सनल चीज़ें लाएं, पार्लर पे भी जा रहे हैं कोई ऐसी चीज़ यूज़ नहीं कराएं जो रीयूज़ होती है दूसरे लोगों पे भी। अच्छा, एक कॉमन मिथ है कि खाने की चीज़ों से, खांसी से, स्नीजिंग से, बात करने से ये चीज़ें ट्रांसफ़र नहीं होती, हग करने से, इस तरह की चीज़ों से नहीं होती। लेकिन ये चीज़ें जिन चीज़ों से ये वायरस जो जानलेवा हैं वो कैसे ट्रांसफ़र होते हैं, यकीनन जिन चीज़ों का मैं ज़िक्र ऑलरेडी कर चुकी हूँ। तो आप इन चीज़ों का मेक श्योर करें। जो डायलिसिस पेशेंट्स हैं उनका एक बहुत ज़्यादा अलमिया ये है कि जिन्हें हेपेटाइटिस बी, सी, HIV नहीं होता, उनको भी हो जाता है डायलिसिस के बाद। तो अगर आपकी फैमिली में कोई ऐसा पेशेंट है डायलिसिस, तो मेक श्योर करें कि वहाँ के डायलिसिस सेंटर्स पे इस बात को यकीनी बनाया जाए। हेल्थ बेसिकली ये हेल्थ डिपार्टमेंट्स की ही ज़िम्मेदारी है कि वो इस चीज़ को यकीनी बनाएं कि बी, सी की जो मशीनें हैं वो मिक्स ना हो या प्रॉपर्ली उन्हें सैनिटाइज़ किया जाए, ताकि पेशेंट्स को दोबारा से वो जिनको हेपेटाइटिस बी, सी या HIV नहीं है उनको ट्रांसमिट ना हो।
نارملی ڈائلسس پیشنٹ میں بھی ہیپیٹس بی والے پیشنٹ کے لیے علیحدہ ڈائلسس مشینز ہوتی ہیں، ہیپیٹس سی کے لیے علیحدہ مشینز ہوتی ہیں، اور ایچ آئی وی پیشنٹس کے لیے علیحدہ ہوتی ہیں. لیکن اسٹل کہیں نہ کہیں نیگلیجنس ہوتی ہے ہیومن ایرر کی وجہ سے، یا اسٹریلائزیشن کی وجہ سے، یا پھر کسی بھی پروسیس پہ ایرر کے بیس پہ آپ کو ہیپیٹس بی اور سی ہو جاتا ہے. ہیپیٹائٹس بی اور سی آپ کے جگر کو ختم کر دیتے ہیں، اور ایچ آئی وی جو ہے وہ آپ کو ایڈس کی طرف لے جاتا ہے. ہیومن امیونو ڈیفیشنسی وائرس جو ہے، جب اس کی کمپلیکیشنز ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے، آپ کی امیونٹی لو ہو جاتی ہے، تو ہر طرح کے انفیکشنز آپ کو کیچ کرتے ہیں، ہر طرح کے انفیکشن آپ کو پکڑتے ہیں. ایچ آئی وی کی کمپلیکیشنس میں ابھی ہمارے پاس جیسے پیشنٹ آیا تھا، اس کو بہت ساری 2 months پہلے اسے ڈائگنوز ہوا تھا، اور اس کے بعد اس کو فنگل انفیکشنز اور ٹی بی اور سارے انفیکشنز ڈیولپ ہونے لگ گئے تھے. ایک اور امپورٹنٹ بات ہے، ہمارے پاس آنے والے جتنے بھی ینگ پیشنٹ تھے، ایک بچہ جو تھا وہ آن ریسیونگ ہی کافی کرٹیکل تھا، کیونکہ اسے ایچ آئی وی کے بعد، انفیکشنز کے بعد لنگس میں بہت سارے کمپلیکیشن ڈیولپ ہو چکی تھی. کیونکہ جب آپ امیونو کمپرومائز ہوں گے، یہ وائرس آپ پہ ایچ آئی وی اٹیک کرے گا، آپ اس سے سسیپٹیبل ہو گیا، آپ کی باڈی میں وائرس ہو گیا، گرو کرنا اسٹارٹ کر دے گا، آپ کی امیونٹی ڈاؤن ہو جائے گی، آپ کا امیون سسٹم ڈاؤن ہو جائے گا، اور ایز اے ریزلٹ کیا ہوگا کہ جتنے بھی انفیکشنز ہیں جو نارملی انسان کو لگیں گے وہ ریکور کر جاتا ہے، لیکن اس صورت میں وہ ریکور نہیں کرے گا، اور وہ انفیکشن جو ہے ویک ہیومن باڈی پہ جلدی اٹیک کریں گے اور وہاں ڈیسائڈ کر جائیں گے. اور پھر اس کی فردر کمپلیکیشنز ہیمونیا ڈیولپ ہو گیا، یا پیشنٹ کو بلڈ میں سیپسس ڈیولپ ہو جائے گی، یو ٹی آئی اور ڈفرینٹ ایشوز ساتھ ساتھ میں ڈیولپ ہو جاتے ہیں. تو اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ ہیپیٹس بی سی اور ایچ آئی وی کی ٹیسٹنگ کریں. بلکہ میں آپ کو دکھاؤں گی، میں خود اپنے ہیپیٹس بی سی اور ایچ آئی وی کی ٹیسٹنگ کراؤں گی، کیونکہ ہم بھی اکثر سرنجز پیشنٹس کو انجیکشنز یوز کرتے ہوئے یا کوئی ٹیسٹنگ کرتے ہوئے، اپنے جونیئر ڈاکٹرس کو ہیلپ کرتے ہوئے سیمپلنگ میں ہمیں بھی کوئی نہ کوئی سوئی وغیرہ لگنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو آج میں آپ کو دکھاؤں گی آپ کو میں ایک نیکسٹ ویڈیو میں بلکہ یہ شو کراؤں گی کیسے آپ صرف 90 روپیز کی ایک کٹ آتی ہے ہیپیٹس بی کی، 90 روپیز کی ہیپیٹس سی کی، اور 90 روپیز میں ایچ آئی وی کی کٹ آتی ہے. آپ یہ ٹیسٹنگ خود جو ہے وہ گھر میں بھی کر سکتے ہیں. آپ سیمپل لکھوائیں اپنا، اور اس میں آپ ایک بوند بلڈ کی ڈالتے ہیں، اور وہ آپ کی اگر ڈبل لائن آ رہی ہے، جسٹ لائک جب آپ پریگنینسی ٹیسٹ کرتے ہیں ڈبل لائن ہوتی ہے تو پریگنینسی پازیٹیو ہے. اور اسی طرح ان اسکریننگ ٹیسٹ میں بھی آپ ویسی ہی کٹس ہوتی ہیں، آپ ان میں بلڈ کا ایک سیمپل ایک دو ڈراپ ڈالتے ہیں، دین یو سی کہ اگر ڈبل لائن آ رہی ہے تو خدا نخواستہ پازیٹیو ہو سکتے ہیں، اگر سنگل لائن ہے تو اٹ مینس اب اسکریننگ جو ہے آپ کی نیگیٹو ہے اور سیف ہے. پازیٹیو کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ میں وہ چیز ہے، ڈبل لائنس پازیٹیو ٹیسٹ کو شو کریں گی، سنگل لائن ہے تو وہ نیگیٹو ہوگا. تو پلیز ایچ آئی وی کا ٹیسٹ ضرور کریں. اگر ہیپیٹس بی سی بہت سارے ہاسپٹلس میں ہو رہا ہے، لیکن انفارچونیٹلی ایچ آئی وی کی ٹیسٹنگ جو ہے ابھی بھی ہاسپٹلس میں اویلیبل نہیں ہے، یہ دیکھتے ہوئے کہ یہ ایک اننیسیسری ٹیسٹ ہے. جس طرح سے بچے جو فیکٹریز میں کام کر رہے ہیں، لیبررس ہیں، اور وہ غلط کاموں میں لگ جاتے ہیں، یا سرنجز کو ری یوز کر لیتے ہیں کسی بھی تھوڑے سے افیکٹ کے لیے، تو ان میں بھی ایچ آئی وی بہت کامن ہو رہا ہے. اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ کہ آپ ایچ آئی وی کی ٹیسٹنگ لازمی کرائیں، اور ان چیزوں سے بچیں جو آپ کو ایچ آئی وی کرا سکتی ہے. تھینک یو سو مچ.